बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन असलबाद से मैं हूँ इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, आपसे इस चैनल को सब्सक्राइब करने की दरख्वास्त है। पाकिस्तान की तारीख़ में एक और स्याह दिन, ना सिर्फ स्याह बल्कि आप ये कह सकते हैं कि तारीख़ के अंदर हमेशा ये पाकिस्तान के लिए बदनमा दाग रहेगा। अदलिया के हवाले से या ताकतवरी के हवाले से, इंसानी हुकूक के हवाले से, और ख़ास करके जो इस्लाम का नाम लेकर इस्लाम के ठेकेदार बने हुए होते हैं, उस हवाले से कि किसी ने भी आवाज़ नहीं उठाई। अल कादर ट्रस्ट जो अल कादर यूनिवर्सिटी है, उसका मिशन क्या है, उसका पर्पज़ क्या है, वो आपके सामने है। उसमें आज जो केस था उसका फ़ैसला हुआ। फ़ैसला तो बहुत अरसा वो पहले हो चुका था। उसके जो रिज़ल्ट थे वो भी सामने आ चुके थे बहुत से टाउट साफ़ियों के ज़रिए से। लेकिन शायद ये ख़्याल था कि कहते हैं कि जब किसी को बहुत बुरा कहो तो उसे शर्म आ जाती है और वो बुराई छोड़ देता है। या चोर को ये कहो कि ये चोरी करता है तो वो शर्म के मारे चोरी छोड़ देता है। इसी तरह से ये ख़्याल था कि शायद इस मुल्क की जो मुक़्तदरा है, जो ताकत है, उन्हें ये एहसास हो कि सारे ये कह रहे हैं कि हम इस निज़ाम के अंदर अवाम के ख़िलाफ़ हैं, इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं, तो चलें इस तासर को रद्द करते हैं और जो फ़ैसला है उसको मेरिट और हक़ की बुनियाद पे सुनाते हैं। लेकिन नहीं, उन्होंने अपनी रवायत जो 1970 से लेके आज तक है वो बरकरार रखी और उसी रवायत के मुताबिक उन्होंने ये कबूल नहीं किया कि उनकी जो ताकत है उसके आगे कोई सच और हक़ की बात कर सके। इस अल कादर केस के अंदर इमरान खान को 14 साल कैद और बुशरा इमरान को 7 साल की कैद और फिर इमरान खान को 10 लाख का जुर्माना और बुशरा बीबी को 5 लाख का। खैर, ये सज़ा 14 साल है या 14 महीने है या जो भी है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि क्या होगा या किस तरह से सज़ा को जो उनके वकला हैं वो टैकल करेंगे। लेकिन जो अलीमा खान ने बाहर अडयाला जेल के बाहर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा, वो अफसरदा भी थी और उनके चेहरे पे वो तासर उदासी का था। इसलिए नहीं कि ये कोई सज़ा सुनाई, उन्हें कहा कि जिस तरह से इस केस के अंदर बेरहमी से या ये कह सकते हैं कि कानून की धज्जियाँ उड़ाई गई, इंसाफ को पांव तले रौंदा गया, जज पत्नी मजबूर था या फिर कहीं से बेबस था कि जज ने इनको 14 साल और बुशरा बीबी को 7 साल की सज़ा सुनाई। और फिर अलीमा खान ये भी कहती हैं कि इमरान खान ना सिर्फ रिलैक्स थे बल्कि उन्होंने कैका लगाया और वो हमें कह रहे थे कि आप किस बात की परेशानी कर रहे हैं। जज़ा और सज़ा अल्लाह के हाथ में है, होना वही है जो अल्लाह को मंजूर है। इसमें तो कोई शक नहीं कि अल्लाह ताला जब किसी शख्स को ज़िल्लत रुसवाई दे दे, उसके हिस्से में, उसके मुकद्दर में, तारीख़ के अंदर उसकी रुसवाई और मुकद्दर लिखा जाए, बर्बादी लिखी जाए, तो वो इसी तरह से जुल्म, जबर, बर्बरियत और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ वो करता है और फिर ऐसे ऐसे काम करता है जहाँ जो आने वाला वक्त या तारीख़ भी उससे शर्मिंदा होती है। बिल्कुल इसी तरह से जो मौजूदा अदलिया है, जो जजेस हैं, जो ब्यूरोक्रेसी है, जो हुकूमत है, वो ये सज़ाएँ सुनाकर तो वक्ती तो खुश होते होंगे अपने दस्तरख्वां में, अपने टेबलों में, अपने दोस्तों में, और शराब के नशे में धुत ये मजाक़ें तो उड़ाते होंगे कि बड़ा ताकतवर आया, बड़ा ना झुकने वाला आया, बड़ा उसूल पसंद आया, हमने उसको ये सज़ा दे दी। लेकिन एक फ़ैसला अल्लाह ने भी करना है और वो अभी आना बाकी है। सिर्फ यहाँ पर यह कहा यानी कहना इसलिए मकसूद है, यह अफसोस है कि अपने हिस्से का जो दिया है उस जलाने वाली बात है कि अल कादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी जो थी, इसके अंदर बुनियादी तौर पर मुकम्मल इस्लामिक रिसर्च इंस्टीट्यूट था। उसके अंदर इस्लामिक हवाले से
تحقیقات اور جو اسٹڈی تھی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی زندگی، سیرت طیبہ اور باقی جو اسلام کے حوالے سے معاملات تھے ان کے اوپر بات کرنا اور اسے پھیلانا اور حق اور سچ دنیا کے سامنے لانا کہ اسلام کی اصل روح کیا ہے وہ بتانا تھا۔ لیکن آج پاکستان، جسے اسلامی جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں، انہوں نے مور ثبت کر دی کہ یہاں پر کوئی اسلامی یونیورسٹی نہیں چل سکتی اور یہاں پر اسلام کے اوپر ریسرچ کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ آگے چلتے ہیں کہ اب باقی کچھ نہیں بچا۔ جتنے بھی ذلت کے، رسوائی کے، جھوٹ کے، فراڈ کے، نفرت کے کیسز عمران خان کے اوپر ہونے تھے وہ سارے کے سارے اس کے اوپر اور اس کی بیوی پہ کر دیے گئے ہیں۔ اب باقی پیچھے صرف موت بچتی ہے اور اس کا فیصلہ اللہ نے کرنا ہے۔ اب اس میں ایک چیز جو آپ یہ دیکھیں کہ اصل جو بات ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ کوئی کام کرنے سے کس کی روح کو کتنا سکون ملتا ہے یا وہ کتنا مطمئن ہوتا ہے۔ ایک طرف عمران خان جو اپنے حق اور سچ اور نظریے کے اوپر ڈٹا ہوا ہے اور کوٹھری کے اندر بند ہے، اور دوسری طرف جو دندناتے پھرتے اس ملک کے اندر، چاہے وہ مریم ہو، مسخرے ہوں یا دیگر ٹاؤٹ ہوں، وہ اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ہی ہیں، لیکن یہ وقت بھی گزر جائے گا، یہ وقت ہمیشہ نہیں رہے گا۔ بالکل اسی طرح سے جیسے ماضی کے بڑے بڑے ہٹلر اور فرعون آئے اور پھر آپ کے سامنے چلے گئے۔ آگے چلتے ہیں کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ رسوائی اور ذلت کس کے مقدر میں کرتا ہے اور کس طرح سے مچھر کے ذریعے بھی کسی شخص کو رسوا کر دیتا ہے۔ اور اس دور میں، فرعون کے دور میں اگر مچھر کی مثال ہے تو آج کے دور میں یہ دیکھ لیں کہ وہ فواد جو اپنے آپ کو سنگر بھی کہتا ہے، اپنے آپ کو کسی سیاسی جماعت کا سربراہ بھی کہتا ہے، اور اس کے اندر عمران خان کا بغض، دشمنی، نفرت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے۔ شاید کہ اس کی ماں نے اسے دودھ جو پلایا ہے اس کے ہر قطرے کے اندر نفرت تھی عمران خان کی، جو یہ کہتا ہے جی کہ شاید عمران خان کا الٹرنیٹ میں ہوں۔ جو عام آدمی کی نمائندگی کا دعوے دار ہے، اس کی عام آدمی کی نمائندگی دیکھیں کہ اس کی بیوی جو بیوٹی پارلر کا کام کرتی تھی اور اس میں جو انہوں نے بجلی لگائی ہوئی تھی وہ چوری کی تھی۔ جو شخص اپنے آپ کو اس ملک کا، اس عوام کا نمائندہ کہتا ہے اور وہ پھر چوری کرتا ہے، یہاں تک کہ بجلی چوری کرتا ہے، جب پکڑا جاتا ہے تو وہ میٹر اتار کر لے جاتا ہے، پھر وہ سرکاری جو جو وابڈہ کے اہلکار ہیں ان کو دھمکیاں دیتا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ جتنے بھی نامناسب قسم کے الفاظ ہیں وہ سارے کے سارے استعمال کرتا ہے۔ تو کیا اس سے بڑی ذلت اور رسوائی کیا ہوگی؟ جو اپنے آپ کو آنے والے الیکشن میں بھیک مانگتا ہے کہ مجھے تیار کیا جائے، کیا ایسے شخص کو کوئی ووٹ دے گا؟ آگے چلتے ہیں۔ مریم جو اپنے آپ کو پنجاب کی چیف کہتی ہیں، لیکن ان کی ہر ایک بات کہیں نہ کہیں سے لطیفہ بن کر نکلتی ہے۔ پہلی دفعہ تاریخ میں یہ بھی سنا کہ وہ جہاز جو فوگ میں اڑ سکتا ہے، وہ جہاز جو بارش میں، دھند میں سفر کر سکتا ہے، اور شاید کہ مریم کے اندر کوئی ایسا میجک تھا کہ جیسے ہی وہ ہیلی کاپٹر میں بیٹھی تو جتنے بھی فوگ تھی، جتنے بھی دھند تھی، وہ ساری کی ساری ختم ہو گئی۔ کیسے کیسے لطیفے ہیں اس ملک کے اندر اور کیسا نظام چلتا ہے۔ آپ سے یہ بات شیئر کرنے کا صرف اور صرف پرپز یہ ہے کہ اس ملک میں کیا انسان، کیا انسانی حقوق، کیا عدلیہ، کیا ججز، کیا انصاف، کیا طاقت، یہ کس طرح سے نظام چل رہا ہے اور کیسے عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں۔ اور آنے والا وقت دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کون سے ذرائع سے یا کس شخص کے ہاتھوں یا کس ایسے بندے سے ان کا جو انجام ہے وہ کروائے گا، اور پھر ذلت اور رسوائی ان کا مقدر بنے گی۔ اقبال جنجوع کو اگلے ولاگ تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔